जी अस्सलाम वालेकुम जी। उम्मीद है सब लोग ठीक होंगे। अच्छा यार, आज मैंने आप लोगों के साथ कुछ चीज़ें शेयर करनी है सॉफ्ट फूड के हवाले से कि सॉफ्ट फूड की जो इम्पोर्टेंस होती है वो ब्रीडिंग सीज़न के अंदर क्यों ज़रूरी होती है। अब पिछले दिनों कुछ चीज़ें मेरे साथ हो रही हैं, वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता हूँ। पहले बात तो ये मैं आप लोगों को बता दूंगा, जो मेरे अपने घर के बर्ड थे, ठीक है, जो मेरे अपने घर की ब्रीड थी, जो मैंने खुद अपने बर्ड खुद तैयार किए थे ब्रीडिंग सीज़न के लिए, माशाल्लाह उनकी बहुत ज़बरदस्त ब्रीड आ रही है अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह का जितना शुक्र अदा करूँ उतना कम है। बच्चे भी निकल गए हैं, मैं आप लोगों को शेयर भी कर देता हूँ। ये देखें, इस पेयर के अंदर माशाल्लाह ये सेपरेट टू सेपरेट डन फेलो का पेयर था, उसके जो है वो ये बच्चे निकले हुए हैं। तो इनमें से जो कुछ डन फेलो भी आएंगे, पॉसिबल डन फेलो भी माशाल्लाह 4 बच्चे ये निकले हुए हैं। इसी तरह ये डेल्यूट ऑफलाइन का पेयर था, इसके ये बच्चे निकले हुए हैं माशाल्लाह, ये देखें, ठीक है। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये मेरे अपने घर के बाकी हर बॉक्स के अंदर किसी में क्रॉसिंग चल रही है। मैं बल्कि आपको वीडियो भी शेयर करता हूँ। ये देखिए, ये एक पेयर इस टाइम लाइव क्रॉस भी हो रहा है। ये देखें, ये एक पेयर क्रॉस भी हो रहा है, 17 नंबर के अंदर सेपरेट डन फेलो का पेयर है ये। और किसी के अंदर जो है वो अंडे हैं, किसी के अंदर जो है बच्चे हैं, जैसे दिखाएं आपको, किसी की क्रॉसिंग चल रही है। तो अल्हम्दुलिल्लाह सारे बर्ड बताने का मकसद है कि कंडीशन के अंदर हैं, ठीक है। अब इसके पीछे मेन रीज़न क्या है? मेन रीज़न ये है कि मैं अपने बर्ड को प्रॉपर तैयार करता हूँ, ठीक है। खाली दाने और पानी पे बर्ड को नहीं रखा जाता, बर्ड को प्रॉपर ब्रीडिंग सीजन के लिए तैयार करना पड़ता है। प्रॉपर सॉफ्ट फूड और उसकी केयर, उसकी साफ़ सुथराई, उस पर स्प्रे वगैरह और सारी चीज़ें बर्ड को एक अच्छा प्रॉपर एटमॉस्फेयर देना पड़ता है, ठीक है। तो इस टाइम जो है मैं मेन जो मेरा फोकस है वो है सॉफ्ट फूड के ऊपर, कि सॉफ्ट फूड आपके बर्ड को बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मेरे जितने भी बर्ड हैं माशाल्लाह अपने घर के या जो मैंने तैयार किए हैं इस सीज़न में, वो सारे माशाल्लाह प्रॉपर सॉफ्ट फूड खाते हैं। और जैसे ही सॉफ्ट फूड मैं उन्हें देता हूँ तो खूब रज के जो है सॉफ्ट फूड खाते हैं, और बर्ड माशाल्लाह बड़ी जल्दी कंडीशन में आता है। अब मेरे पास कुछ एक्स्ट्रा बर्ड पड़े हुए थे, मैंने उनकी पेयरिंग मुकम्मल करनी थी, जिसके लिए मुझे कुछ बर्ड रिक्वायर्ड थे। तो मैंने एक भाई से जो है वो जाके कुछ बर्ड लिए, जिसमें एक वायलेट ऑफलाइन पेल फेलो का मेल था और 2 वायलेट ऑफलाइन पेल फेलो की फ़ीमेल थी। अब ये वायलेट ऑफलाइन पेल फेलो का मेल मैंने लगा दिया पार्बल ऑफलाइन सेपरेट पेल फेलो की फ़ीमेल के साथ। मेरे अपने घर की फ़ीमेल थी, ये सामने बैठी हुई है और प्रॉपर जो है वो हीट पे आई हुई है फ़ीमेल। और ये वायलेट ऑफलाइन पेल फेलो का मेल मैंने उस भाई से लिया, ये सॉफ्ट फूड ही नहीं खाता, ठीक है। अब फीमेल जो है इसको मैटिंग कॉल देती है, बार बार जो है डक बनती है और इसको जो है वो क्रॉसिंग के लिए बुलाती है, लेकिन ये मेल साहब आगे से कोई रिस्पॉन्स नहीं देते। फीमेल ने प्रॉपर नेस्टिंग भी की हुई है, ये देखें प्रॉपर नेस्टिंग की हुई है, बिल्कुल तैयार है फीमेल ब्रीड के लिए। लेकिन मेल सॉफ्ट फूड का आदी नहीं है, मेल का सॉफ्ट फूड खाने की कोई आदत नहीं है, तो इस वजह से वो हीट में ही नहीं आ रहा, कंडीशन में नहीं आ रहा। देखें अभी भी भगा रही है उसको मार के, ठीक है। तो ये चीज़ है। अब सॉफ्ट फूड मैं इस बर्ड को जब भी डालता हूँ तो फीमेल खा लेती है सॉफ्ट फूड, मेल मुंह तक नहीं लगाता, और इसी तरह जो है वो ज़ाया होता है। इसी तरह जिस भाई से ये मेल आया तो उसी भाई से ये 2 फीमेलें आई हैं। इनके अंदर जो है वो एक्वा बीटो अप्लाइन सेपरेट पेल फेलो का मेल है मेरे अपने घर के, ये बैठा हुआ माशाल्लाह एक मेल, ठीक है। और फीमेल बॉक्स के अंदर तो जा रही है, बैठी तो हुई है, अल्लाह करे अब इसको ब्रीड से आ जाइए। लेकिन ये है कि ये दोनों फीमेल, ये इसी तरह ये भी इधर भी फीमेल है ये, ठीक है, वायलेट ऑफलाइन पेल फेलो की, और एक्वा वाला मेल मेरे अपने घर का। इन दोनों बर्ड को भी मैं 10-15 दिन से नोटिस कर रहा हूँ, ये भी सॉफ्ट फूड खाते ही नहीं है, ठीक है। सॉफ्ट फूड मैं इनके पास रखता हूँ, मेल जो है सॉफ्ट फूड खा लेते हैं, फीमेल ले आगे से मुँह ही नहीं लगाती सॉफ्ट फूड को, तो इस वजह से ये भी जो है ब्रीड पे नहीं आ रहे। तो बताने का मकसद ये है कि भाई साहब ने सॉफ्ट फूड की आदत नहीं डाली अपने बर्ड को, ठीक है, जिसकी वजह से बर्ड जब तक सॉफ्ट फूड नहीं खाएगा तब तक जो है वो प्रॉपर ब्रीड पे नहीं आएगा। अगर आप सोचते हैं कि आपका बर्ड खाली बाजरे और पानी पे जो है ब्रीड पे आ जाएगा, तो वो भाईजान बहुत मुश्किल है, बहुत कह लो कि कम ब्रीड आती है उससे, अव्वल तो आती ही नहीं है। अगर आ भी जाती है तो एक दो से ज़्यादा वो बच्चे निकालते ही नहीं है, ठीक है। और इसी तरह एक पेयर यार ये वाला है, ये मेरे सर थे, स्कूल के टीचर थे, उन्होंने मुझे अपने सेटअप पे विजिट के लिए बुलाया था। उनको पता था मैंने भी बर्ड लगाए हुए हैं अब, तो उन्होंने मुझे बुलाया, तो उनके पास ये एक पेयर पड़ा हुआ था। इसमें आई थिंक ये उन्होंने 2-3 साल पहले किसी बंदे से लिया था, कोई इतनी खास ब्रीड नहीं उनके पास आ रही थी। इसमें आई थिंक डेको प्लाइन का शायद उन्होंने मेल लिया, और ये लुटीनो प्लाइन के उन्होंने फीमेल किसी बंदे से ली थी। और जिस बंदे से ली थी उसको मुझे पता भी है, और वो अच्छा खासा उसने हमको जो है टीका भी लगाया और बड़ा महंगा बर्ड भी दिया, और बर्ड भी कोई इतना जो है ब्रीड पे नहीं आता। तो उन्होंने मुझे कहा कि आकाश बेटा ये आप ले जाओ, आप जाकर इसको देखो इसका क्या हिसाब किताब है, इसको ब्रीड पे लगाओ, तो अल्लाह खैर करे, फिर देखते हैं क्या बनता है। अब ज़ाहिर बात है सर के पास टाइम नहीं था, सर ने अपना स्कूल भी देखना है, अकेडमी भी देखनी है, तो इस वजह से वो अपने बर्ड को ज़्यादा केयर नहीं कर पा रहे थे। उन्होंने भी सॉफ्ट फूड की आदत अपने बर्ड को नहीं डाली हुई थी, जिसकी वजह से ये बर्ड भी, ये पेयर भी, जब भी मैं उसको सॉफ्ट फूड रखता हूँ तो सारा दिन सॉफ्ट फूड उसका वैसे का वैसा पड़ा रहता है, ज़रा सॉफ्ट फूड को मुँह नहीं लगाता, ठीक है। और सॉफ्ट फूड उसी तरह जो है मुझे निकाल के इसका ज़ाया करना पड़ता है।
اب بتانے کا مقصد یہ ہے کہ جب تک آپ اپنے برڈ کو سافٹ فوڈ کی عادت نہیں ڈالیں گے، جب تک وہ سافٹ فوڈ نہیں کھائے گا، جب تک وہ برڈ اندر سے تیار نہیں ہوگا، اندر سے مضبوط نہیں ہوگا، اندر سے صحت مند نہیں ہوگا، تب تک جو ہے وہ آپ کو بریڈ کر کے نہیں دے گا، ٹھیک ہے۔ اس لیے اپنے برڈ کو بریڈنگ سیزن کے لیے اور بریڈ کے لیے تیار کرنا بہت زیادہ ضروری ہوتا ہے۔ اس کے اندر سافٹ فوڈ کا بہت زیادہ جو ہے وہ کردار ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو میں نے الحمدللہ اس سال جتنے بھی برڈ جو ہے وہ سیل کیے ہیں، یا جو بھی برڈ لوگ میرے سے لے کے گئے ہیں، میں نے اپنے برڈ کو پراپر تیار کیا ہوا تھا اور ان کو پراپر سافٹ فوڈ اور ان کی باقی چیزوں کا بڑا خیال رکھا ہوا تھا۔ صرف لازمی نہیں ہے کہ سردیوں میں ہی ان کو سافٹ فوڈ دینا چاہیے، ان کا گرمیوں کے لہذا سافٹ فوڈ ہوتا ہے۔ یہ ساری چیزیں آپ کو میرے یوٹیوب کے چینل پہ مل جائیں گی کہ گرمیوں میں کس قسم کا سافٹ فوڈ دیتا ہوں، سردیوں میں کس قسم کا سافٹ فوڈ دیتا ہوں، ٹھیک ہے۔ اور تقریباً پورے سال کے اندر 3 قسم کے سافٹ فوڈ تیار ہوتے ہیں۔ ایک تو فل گرمی والا سافٹ فوڈ ہوتا ہے، ایک برسات کے موسم کا سافٹ فوڈ علیحدہ ہوتا ہے، اور ایک جو ہے یہ بریڈنگ سیزن کا سافٹ فوڈ علیحدہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ پورے 12 مہینے میں 3 ٹائپ کے سافٹ فوڈ ہم نے اپنے برڈ کو دینے ہوتے ہیں، ٹھیک ہو گیا۔ تو ان ساری چیزوں کے اوپر میں نے ڈیٹیل میں ویڈیوز بنائی ہوئی ہیں، میرے یوٹیوب چینل پہ پڑی ہوئی ہیں۔ بتانے کا مقصد یہ ہے کہ میں نے اپنے برڈ کو پراپر کیئر کی ہوئی تھی، اس کو پراپر تیار کیا ہوا تھا، سافٹ فوڈ کی عادت اس کو ڈالی ہوئی تھی۔ اگلے گھر جاتے ہیں، اگلے گھر بھی جا کے پراپر سافٹ فوڈ کھاتے بھی ہیں، اور ان کے پاس کنڈیشن میں بڑی جلدی برڈ آتا ہے اور بریڈ بڑی اچھی کر کے دیتا ہے۔ مجھے تو کچھ ایسے لوگوں نے بھی بتایا ہے کہ بھائی جان آپ سے ہم نے برڈ لیا تھا، وہ ماشاءاللہ 8 انڈے انہوں نے اتارے ہیں۔ اب ہر برڈ نہیں ایسا ہوتا، یہ بہت شاد و نادر کوئی ایسا برڈ نکل رہا ہے، ٹھیک ہے۔ انسان ہونے کے ناطے اپنی طرف سے محنت کی تھی، باقی اللہ تعالیٰ جس کو جتنا عطا فرما دے۔ بتانے کا مقصد یہ ہے کہ لوگوں نے مجھے یہ بھی کہا کہ آپ سے جو برڈ لیا تو ماشاءاللہ کئی جوڑوں نے 8 انڈے بھی اتارے ہیں اور ماشاءاللہ فرٹائل بھی ہوئے ہیں، بچے بھی نکالے ہیں، ورنہ 4 5 6 تک کی ایوریج تو نارمل ہے، اور لوگوں کا بڑا اچھا رسپانس آیا، ٹھیک ہے۔ اپنی طرف سے انسان ہونے کے ناطے محنت کی ہوئی تھی، باقی سب کچھ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی دین ہے، اللہ تعالیٰ نے جس کو جتنا عطا کرنا تھا اللہ نے کیا ہے، ٹھیک ہے۔ تو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ جب بھی برڈ لیں کسی ایسے بندے سے لیں جس نے پراپر اپنے برڈ پہ محنت کی ہو، اس کو تیار کیا ہو۔ برڈ کی اصل میں تیاری بہت زیادہ ضروری ہوتی ہے۔ بریڈنگ سیزن کے لیے آپ کو اپنے برڈ کا پورا آف سیزن اور بریڈنگ سیزن سے پہلے جو جتنا بھی ٹائم اس کا گزر رہا ہوتا ہے وہ سارا بھائی جان آپ نے اس کو تیار کرنا ہوتا ہے۔ جب ایک بچہ انڈے میں سے نکل جاتا ہے، ٹھیک ہے، اس دن سے آپ نے اس کی تیاری شروع کر دینی ہوتی ہے۔ تقریباً 11-12 مہینے آپ نے اس پہ محنت کرنی ہوتی ہے، اس کو تیار کرنا ہوتا ہے بریڈ کے لیے۔ یہ نہیں ہوتا کہ جی صرف باجرہ رکھ دیا اور پانی رکھ دیا اور 2 دن جو ہے برڈ کا حال چال ہی نہ پوچھا، تو ایسے نہیں ہوتا ہے، ایسے بریڈ نہیں آتی اچھی۔ جب بھی برڈ لیں کسی اچھے بندے سے لیں اور اپنے برڈ پہ محنت کریں۔ اب اس کا حل کیا ہے، حل بھی آپ کو ساتھ اسی ویڈیو میں بتا دیتا ہوں۔ تو لوگ پوچھیں گے وقار بھائی اگر ہمارے برڈ بھی ایسے کر رہے ہیں تو کیا کریں؟ تو اس سے پہلے کہ وہ کویشچن آئے تو میں اس کا حل بھی بتا دیتا ہوں۔ اب اس کا حل یہ ہے کہ اپنے برڈ کو سافٹ فوڈ پہ لے کے آنا، کسی طرح ہم نے زبردستی لے کے آنا ہے، کیونکہ جب تک یہ سافٹ فوڈ نہیں کھائیں گے تب تک یہ کنڈیشن میں نہیں آئیں گے بریڈ کی، ٹھیک ہے۔ اب جیسے آج میں نے سافٹ فوڈ فی الحال ان کو نہیں ڈالا، اب کل ڈالوں گا، دالیں وغیرہ میں نے بھگو دی ہیں، باقی جو چیزیں ہیں سافٹ فوڈ کون سا ہوتا ہے، میرا کیا چیزیں ایڈ ہوتی ہیں، وہ اسی چینل پہ آپ لوگوں کو، میرے یوٹیوب چینل پہ اس کی ویڈیو پڑی ہوئی ہے، وہ آپ کو مل جائے گی۔ اب جیسے میں نے کل سافٹ فوڈ ڈالنا، تو آج میں ان کے یہ جو دانے والے جو برتن ہیں نا، جتنے بھی برتن ہیں ان کے دانے والے، یہ رات کو میں آ کے نکال دوں گا 9-10 بجے، ان کو ساری رات رکھوں گا بھوکا، ٹھیک ہے۔ صبح ان کو میں نے دانہ نہیں ڈالنا، صبح فوراً سب سے پہلے سافٹ فوڈ تیار کر کے سافٹ فوڈ کی جو کنالیاں ہیں، کنالیوں کے اندر ڈال کے ان کو سافٹ فوڈ پہلے سرو کرنا ہے۔ تو جب یہ برڈ ساری رات کے بھوکے ہوں گے نا، تو پھر اس کے بعد جو ہے یہ سافٹ فوڈ لازمی کھانے کے لیے آئیں گے، ٹھیک ہے۔ تو 3 سے 4 دن کی ایکٹیویٹی کرنی پڑے گی۔ یہ نہیں ہے کہ اس کے بعد آپ نے 3 سے 4 دن جو ہے دانہ ڈالنا نہیں ہے، دانہ بھائی جان رکھ دینا ہے، تاکہ اگر آپ کا برڈ سافٹ فوڈ نہیں بھی کھاتا تو چلو دانہ تو کم از کم کھا لینا، ایسے یہ نہ بھوکا بیچارہ مر جائے کہیں پہ، ٹھیک ہے۔ رات کو صرف آپ نے دانہ نکالنا ہے، صبح آپ نے سافٹ فوڈ سرو کرنا ہے، اور آپ نے اپنے برڈ پہ تھوڑا ٹائم دینا ہے، برڈ کے پاس بیٹھنا ہے، سافٹ فوڈ سرو کرنے کے آدھے پونے گھنٹے کے بعد آپ نے دانہ واپس ان کے کیج میں لگا دینا ہے، ٹھیک ہے، تاکہ یہ دانے سے اپنا پیٹ بھر لیں گے، سافٹ فوڈ کی عادت نہیں ہے۔ تو یہ ایکٹیویٹی جو ہے وہ آپ نے کوئی 4 سے 5 دن اس طرح سے کرنی ہے، انشاءاللہ آپ کا برڈ جو ہے سافٹ فوڈ پہ آ جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ چیز ہوتی ہے۔ اب اگلے بندے نے محنت تو نہیں کی ہوئی، اب ہمیں جو ہے وہ دوبارہ اس کے اوپر محنت کرنی پڑے گی۔ تو بس یار یہ ایک ویڈیو تھی آج کی، میں کہا آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں، آپ لوگوں کو بتاؤں کہ سافٹ فوڈ کی کتنی زیادہ امپورٹنس ہوتی ہے آپ کے برڈ کی بریڈ پہ۔ تو نیکسٹ ویڈیو تک وقاص کو دیجیے اجازت، اپنا اور اپنے ماں باپ کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں لازمی یاد رکھیے گا جی۔ اللہ حافظ۔